एक घर था तो घर में जिन्नात ही जिन्नात थे, कपड़े काट देते, आग लगा देते। अभी उस दिन मेरे पास आया, उन्होंने कैमरे की वीडियो दिखाई है मुझे। कैमरे चूंकि हर जगह लगे, घर में खातून किचन में दाखिल हुई तो आग लग गई, किचन से निकली आग खत्म हो गई। जिन्नात के वाकयात बढ़ चुके हैं। हजरत दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह अलाहाबाद तशरीफ ले गए, अहले हदीस के अलाहाबाद लियाकतपुर कि अहले हदीस हजरत के मुरीद थे। हजरत से फरमाते थे, हजरत सारे घर के लोग दुआ आता फरमाओ चाह मुर्शिद आयन। जिस घर में जाते कहते, फकीरो घर घर जिन्नात और घरों लांघा बड़ा ही खड़े, लांघा आना जाना बनाया हुआ है। जड्डा दा कुरान ते तस्बियां छोड़े वे, सजदे ते अल्लाह दा ना छोड़े वे, जिन तोरे घरां च लांघे बड़ा ही खड़े। जिन्नात के निजाम, चूंकि मेरे पास सारा दिन आते ही दुखी लोग हैं, सुखी क्या करने आएगा, दुखी आता है। जिन्नात की दुनिया बहुत बढ़ गई है, हद से ज्यादा। और जिन्नात की शर्मनाक हरकतें इजहार नहीं करता, बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा बढ़ गई। तो बात क्या कर रहा था, पहली अमल क्या बता रहा था? जिन्नात की कारस्तानियां बहुत बढ़ गई हैं। तो मेरे पास एक साहब आए, उनके घर में जिन्नात जिमें कहना सी छेड़ छिड़ी खड़ी है। मैंने कहा मुंह खावे ते आंख शर्मावे, जो हड्डियां खा, बकरी की गोश्त है, मुर्गी का गोश्त है, जो भी है, इन हड्डियों को साफ जगह रख। आका का फरमान है, फिर से अल्लाह इन हड्डियों को रिस्क लगाते हैं और जिन्नात खाते हैं। हदीस में मौजूद है, सही हदीस है। और ये कहे जिन्नात को कि ये मेरी तरफ से आपको हदिया है। मैंने उन्हें दो चीजें बताई, अगली चीज भी एक बताता हूं। हड्डियां हम फेंक देते हैं, हड्डियों का कोई ख्याल नहीं रखते। मैंने उनसे कहा हड्डियों को अपने साथ साफ जगहों पर रख, कहीं भी। बज़ाहिर बिल्लियां, कुत्ते, कौवे, जानवर खाते नजर आएंगे, रब सच्चा, रब का हबीब सच्चा, रब के हबीब का फरमान सच्चा कि अल्लाह इन हड्डियों पे फिर से खुराक लगाते हैं और वह जिन्नात की ग़िज़ा होती है। मैंने उनको ये अमल बताया, और एक अमल और क्या बताया, वो अमल बड़ा अजीब है। मैंने कहा सारा दिन जिन्नात को सलाम कर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब नजर आते नहीं, घर में सारा दिन उनकी नियत करके सलाम कर। थक गए, अक गए जिन, आखिर ख्वाबों में आके कहने लगे हम आपको जलील ख्वार करते हैं, हम आपका नुकसान करते हैं। क्या करें, एक आमिल ने हमें आपके पास भेजा हुआ है, हम उसी के काबू में हैं, और आप हमें खिलाते भी हैं, हम पे सलामतियां भेजते हैं। सलाम से मुराद सलामती हो, जा तुझ पे रहमतें हों। सलाम से मुराद जा तुझ पे बरकतें हों। सलाम से मुराद तेरे ऊपर बिजलियां ना गिरें। सलाम से मुराद हादसे ना हो। सलाम से मुराद नाकामियां ना हो। सलाम से मुराद तेरे घर में झगड़े ना हो। सलाम से मुराद तेरी फसलें सलामत। सलाम से मुराद तेरा जिस्म सलामत। सलाम से मुराद तेरी नस्लें सलामत। और सलाम से मुराद तेरी नस्लें मंगती ना हो, भिखारी ना हो, मोहताज ना हो, साइल ना हो, मुफलिस ना हो। बेबहा मफहूम है अल्लाह का नाम या सलाम हो, ये अस्सलाम सलाम। अस्सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। उनको सलाम कर। मैं बहावलपुर पढ़ता था तो एक साहब को देखा, उसकी टांगें ऐसे ऊपर नीचे होती थी और हर किसी को अस्सलामु अलैकुम। हम अक्सर सलाम सही नहीं करते, बाज़ औक़ात मुझसे भी खता हो जाती। सलाम अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम क्या लफ्ज। और अभी बड़ी नाजुक जबान है, इसलिए मैं अक्सर एतराफ करता हूं मुझे अरबी सही नहीं आती, उर्दू भी सही नहीं आती, ज़ेर ज़बर में बड़ा फर्क पड़ जाता है। इसलिए मेरी अरबी मैं अक्सर अपने चैनल टीवी प्रोग्राम में भी कहता हूं कि ये मैं दुआ पढ़ रहा हूं, ज़ेर ज़बर ठीक कर लीजिएगा। वो सलाम करता था, हर वक्त सलाम करता। कुछ अर्से के बाद मैंने एक दफा उससे पूछा, आप सलाम क्यों करते हैं, ये टांगे क्या है आपकी? कहने लगा मेरे ऊपर से ट्रक गुजर गया था, टांगे चूरा चूरा हो गई थी। जब मैं होश में आया तो उन्होंने कहा दस्तखत कर, तेरी टांगे काटनी है।
میں اپنی زندگی میں ٹانگیں نہیں کٹوا سکتا. انہوں نے کہا ساری عمر یہ ٹانگیں تیرے جسم کا میت بنیں گی, کچھ نہیں ہوگا, بے حس ہیں, گھسیٹتا پھرے گا, مصنوعی ٹانگیں لگ جائیں گے. انہوں نے کہا میں نہیں کرتا. آخر میں گھر آ گیا, چونٹی کاٹے مجھے پتہ نہ, مکھی بیٹھے مجھے پتہ نہ, پیشاب حاجت مجھے پتہ نہ. کچھ عرصے کے بعد ایک سیانا آیا, اس نے کہا ایسا کر, ویل چیئر میں بیٹھ کے دروازے میں بیٹھ کے جو گزرے نا اس کو سلام کر. کیا پتا جواب دینے والا ولی ہے, قطب ہے, غوث ہے, کلندر ہے, نقیب ہے, نجیب ہے, ابرار ہے یا خضر ہے. واللہ اعلم. کیونکہ جب وہ جواب دے گا نا, جا تجھ پہ سلامتی ہو, وعلیکم السلام, جا تجھ پہ سلامتی ہو, تو اس کی سلامتی کیا ہوگی؟ اسی سلامتی میں تیرے سارے کام بن جائیں گے, تیرا گھر پورا تھی ویسی, اس سلامتی میں تیرے سارے کام بن جائیں گے. کہا کہ میں نے کیا کیا, اس کی بات دل کو لگی. میں نے دروازے میں بیٹھ کے نہ سلام کرنا شروع کر دیا. پھر کچھ عرصے بعد خیال ہوا گلی میں لوگ تھوڑے گزرتے ہیں, ساتھ چوک ہے, چوک میں زیادہ, ویل چیئر وہاں رکھوا دی. جو گزرتا تھا السلام علیکم, جواب دے نہ دے, واقف ہو نہ ہو, کہتا ہے میرے سلام دا جواب کہنا دیتا تے کو کیوں کرا, ہاں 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 بول گئی تم, تو اللہ دی رضا دی خاطر سلام کر, تے کو رب کعبہ دی قسم فرشتے جواب جیسے نہیں. اللہ کہ میں سلام کرتا رہا. کچھ ہی عرصے کے بعد میں نے محسوس کیا کہ چونٹی کا احساس ہوا ہے, مکھی کا احساس ہوا ہے. میں نے کہا کام بن گیا. اور حتیٰ کہ آہستہ آہستہ بیساکھیاں واک کرتے کرتے میں نے کہا اب سلام نہیں چھوڑنا. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں تسبیح تھی, کہنے لگے حضرت اتنا مقام پا لیا, اب بھی تسبیح. فرمایا جس تسبیح سے مقام پایا پھر وہ چھوڑ دوں؟ کہنے لگے میں نے سلام اب بھی نہیں چھوڑا, جس سلام کی وجہ سے اتنا مقام پایا, اتنا درجہ پایا, یعنی صحت تندرستی اور چلنا پایا, پھر میں سلام چھوڑ دوں؟ اس لیے آج ہر کسی کو کہتا ہوں السلام علیکم. ہر بندے کو سلام کرتے تھے. اور وہ بندہ تیز چلتا تھا, الٹی سیدھی ایسے ٹانگیں ہوتی تھی چھوٹی بڑی, تیز چلتا تھا. اس سلام کی برکت سے چلنا ملا. تو میں واقعہ بیان کر رہا تھا, ایک میں نے کہا ہڈیاں رکھیں جو کھاتے ہیں. اب آپ واقعے کو سمجھ رہے ہیں, یہ واقعے سے واقعہ نکلا تھا. ایک ان کو سلام کریں. اللہ کا جو لفظ ہے یا سلام ہے نا, ایک بزرگ بتاتے تھے, بہت بڑی ہستی تھی, فرماتے تھے جس گھر میں جھگڑے ہوں, لڑائیاں ہوں, جس گھر میں بے سکونی ہو, پریشانی ہو, جس گھر میں رزق نہ ہو, روٹی نہ ہو, اس گھر میں اللہ کے نام سلام کو لے آؤ. اس گھر میں دیکھو تمنگری کے دروازے کھلیں گے. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. اب کریے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کروائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے, اللہ پہلے آپ کے دکھ ڈالے گا.